खामोश होते हैं। आप देखें, अगर पाकिस्तान में एक गैर मुस्लिम को मार दिया जाए और दुनिया में शोर मच जाता है, तो बर्मा में अगर इतने मुसलमानों को मारा जा रहा है तो उस पर दुनिया खामोश क्यों है? हम उस पर दुनिया की आवाज को सुनना चाहते हैं। ARY न्यूज, हर लम्हा बाखबर। बुलेटिन में कहते हैं आपको खैर मकदम। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत एक्ट के खिलाफ दरख्वास्तों की समाअत आज भी जारी रहेगी। अदालत ने दरख्वास्त गुजारों को आज दलाइल मुकम्मल करने की हिदायत की है। इसकी मज़ीद तफसीलात हासिल करेंगे अपने नुमाइंदे इमरान वसीम से। जी इमरान, ये बताइएगा कि समाअत कब शुरू होगी? जी, तौहीन अदालत के कानून के खिलाफ समाअत का आगाज 9:30 बजे होगा और चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी बेंच मुकदमे की समाअत करेगा। कल सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तमाम दरख्वास्त गुजारों को ये हिदायत की गई थी कि वो अपने जो फार्मूलेशन है, जो कानूनी नुकात हैं, वो बनाकर अदालत में पेश करें और इसके अलावा उन्हें ये भी हिदायत की गई है तमाम दरख्वास्त गुजार आपस में टाइम के आपस में डिवाइडेशन कर लें ताकि आज तक के लिए जो दलाइल हैं उन्हें मुकम्मल किया जा सके। कल जो दरख्वास्त गुजार थे उनकी जानिब से ये दलाइल में कहा गया कि तौहीन अदालत का जो नया कानून बनाया गया है वो एक इम्तियाजी कानून है और पार्लियामेंट कोई ऐसी कानून साजी नहीं कर सकती जिससे अदलिया पर कदगन लगाया जा सके। उसके साथ ये भी मौका इख्तियार किया कि पार्लियामेंट कोई ऐसी कानून साजी भी नहीं कर सकती जिससे लोगों को बुनियादी हकूक मुतासर हो या उनके हक राय जो वो मुतासर की जा सके। जबकि बेंच की जानिब से ये रिमार्क सामने है कि पार्लियामेंट अदलिया की आज़ादी को बढ़ा तो सकती है लेकिन कम नहीं कर सकती। मजीद इस हवाले से आज समाअत जारी रहेगी और कोशिश होगी तमाम दरख्वास्त गुजारने को अपने दलाइल मुकम्मल कर लें। इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट में जो दीगर मुकदमात की समाअत हो रही है उनमें बलोचिस्तान बदअमनी केस की समाअत भी होगी। इस हवाले से IGFC को हदायत की गई थी कि वो 7 लापता अफराद है 10 रोज के अंदर बाजियाब करा के आज के दिन अदालत में पेश करें और ममनुआ कोटा केस के हवाले से भी मुकदमे की समाअत होगी। इसके हवाले से ANF ने अपनी रिपोर्ट कल अदालत में पेश कर दी जिसके अंदर उन्होंने साबिक सेक्रेटरी हेल्थ खुशनूद लशारी का वारंट गिरफ्तारी लगा के रिपोर्ट का हिस्सा बनाया और उन्हें अदालत में जमा करा और अदालत का 3 रुकनी बेंच इस रिपोर्ट का भी जायजा लेगा। और चौथा जो अहम मुकदमा है वो अरसलान नजरसानी केस की समाअत है। इस हवाले से भी अदालत ने जो है नैब और दीगर फरीकैन को जवाबदेही का नोटिस जारी कर दिए थे। जी, बहुत शुक्रिया आपका इमरान। दूसरी तरफ खैरपुर के करीब अबल नहर में पड़ने वाले शिकाफ को अब तक पुर नहीं किया जा सका है। इस वक्त क्या सूरत हाल है जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे अली जागीरानी। अली, बताइएगा कि अब तक पुर नहीं किया जा सका है शिकाफ को, क्या वजूहात है? ये खैरपुर के करीब गंबट के खोड़ा शहर में अबुलवा नहर को आड़ी पट्टन के मुकाम पर तकरीबन 20 फुट से ज्यादा बड़ा शिगाफ लगा था जो अब तक कुछ नहीं हो सका है। मकामी लोगों का ये कहना है कि उन्होंने महकमा आबपाशी के अमलदारों को इत्तला दी थी जिसके बाद महकमा आबपाशी के मकामी अफराद वहाँ पहुंचे थे और वो यही कहकर चले गए कि शिगाफ बहुत बढ़ चुका है जो मशीनरी के जरिए बंद नहीं हो सकता, जिसके लिए सखर से मशीनरी मंगवाई गई है। दूसरी जानिब इसका ये पानी खैरपुर और दीगर 2 नहर इसका पानी गांव में दाखिल हो चुका है जहां पर खलिहानों में पड़ी हुई फसलें और घरों का सामान भी इस पानी की जद में आ चुका है, जबकि दीगर कई इलाके पर खड़ी हुई फसलें भी पानी के जद में आ गई हैं। जिसमें तो ये बताइएगा अली कि कितने देहात इससे मुतासर हुए हैं? ये शिगाफ के बाद तकरीबन 4 देहात मुतासर हुए हैं जिनमें पहलवान, शहर रमजान, खोड़ो और नवाई गाँव खोड़ो समेत दीगर देहात शामिल हैं जहाँ पर लोगों के घरों में पानी दाखिल हो चुका है। तो अली, बताइएगा महकमा इरिगेशन का क्या कहना है, कब तक शिगाफ को पूरा कर लिया जाएगा? इस सिलसिले में महकमा आबपाशी के अफराद का यही कहना है कि अमलदारों का कहना था कि सक्कर से मशीनरी मंगवाई गई है और वहाँ से मशीनरी आने के बाद इस शिगाफ को पुर किया जाएगा। लेकिन जब तक देहातों ने अपनी मदद आपके साथ भी शिगाफ पुर करने की कोशिश शुरू कर दी गई है लेकिन इस वक्त तक शिगाफ जो है वो खुद नहीं हो सका है। जी, कितना काबू पा लिया गया है शिगाफ पर, कितना काम रह गया है? जी, ये अबुलवा नहर जो है तकरीबन खैरपुर में दूसरे नंबर पर सबसे बड़ा नहर है। इसको काबू पाने के लिए बड़ी मशीनरी की जरूरत भी पड़ सकती है लेकिन मकामी अफराद जो है वो अपनी मदद आपके साथ बगैर मशीनरी के इस देहाती सब मिले हुए हैं वो जो शिगाफ की जगह पर बाबर मौजूद हैं, शिगाफ को बंद करने की कोशिशें कर रहे हैं लेकिन इस वक्त तक शिगाफ जो है ना उनके बस में काबू में नहीं आ रहा और पानी जो वो मजीद बहता जा रहा है। दीगर देहात भी मुमकिन हो सकते हैं। बहुत शुक्रिया अली जागीरानी, हमें अपडेट कर रहे थे। खैरपुर के करीब अबल नहर में पड़ने वाले शिगाफ को अब तक पुर नहीं किया जा सका है और यही कहना है कि जल्द इस पर काबू पा लिया जाएगा।
اور اب بات کریں گے بجلی کے بحران کے حوالے سے۔ کراچی کے عباس شہید ہاسپٹل میں 18 گھنٹے سے بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ کئی ایسی کا عملہ رات سے پی ایم ٹی کی بحالی میں مصروف عمل ہے، لیکن تاحال کوئی فائدہ نہیں ہو سکا، جس سے مریضوں کو سخت پریشانی کا سامنا ہے۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق بجلی کی طویل بندش کے باعث مریضوں کو سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑا اور جان بچانے پر معمور اہم سرکاری ہاسپٹل میں اس وقت آپریشن تھیٹر جنریٹرز پر کام کرنے لگا اور کسی بھی وقت جنریٹرز ٹرپ کر جانے کے باعث انسانی جانوں کو خطرہ لاحق ہوا، جبکہ مختلف وارڈز میں موجود مریضوں کو گرمی میں شدید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ دوسری جانب کئی ایسی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ عباس شہید ہاسپٹل کے اندرونی نظام میں خرابی کے باعث بجلی تعطل کا شکار ہے، جس کو بحال کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اور اب بات کریں گے کالا شاہ کاکو کی 500 kV کی ٹرانسمیشن لائن میں خرابی کے باعث لاہور کے بیشتر علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ہے، جسے سحری کے اوقات تک دور کر لیا گیا۔ اور میں لوگ ویسے ہی بجلی کا رونا روتے رہتے ہیں۔ اس پر مرے کو مارے شام مدار کے مطابق آدھی رات کو کالا شاہ کاکو ٹرانسمیشن لائن میں فنی خرابی نے لوگوں کی زندگی مزید اجیرن کر دی۔ ایک تو بجلی نہیں، اوپر سے وابڈا کا کوئی ذمہ دار عوام کے آنسو پوچھنے کو بھی موجود نہیں۔ ٹرانسمیشن لائن سے بجلی منقطع ہونے سے شہر کے 16 گیٹ اسٹیشن ٹرپ کر گئے، جس کے باعث گلبرگ، کینٹ، شاہدرہ، ماڈل ٹاؤن، گرین ٹاؤن، سمناباد اور اچھرا کے علاقے تاریکی میں ڈوب گئے۔ لاہور کے ساتھ ہی قریبی شہروں شیخوپورہ اور قصور میں بھی بجلی غائب ہو گئی۔ لیسکو اور دیگر متعلقہ اداروں کی کاوشوں سے جلد ٹرانسمیشن لائن کی خرابیوں پر قابو پا لیا گیا اور یوں اہل لاہور طویل ترین لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے بچ گئے اور سکھ کا سانس لیا۔ ملتان میں بجلی کی بندش کے خلاف شہریوں نے ڈھول کی تاپ پر وابڈا کے خلاف احتجاج کیا، ٹائل چلا کر 3 گھنٹے روڈ بلاک بھی کی۔ بستی وزیرآباد میں گزشتہ روز ٹرانسفارمرز جل جانے کے باعث 24 گھنٹے سے بجلی بند ہونے پر شہریوں نے بہاولپور روڈ پر ٹائل چلا کر روڈ کو بند کر دیا۔ ٹریفک بند ہونے کے باعث سڑک کے دونوں طرف گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی۔ مظاہرین نے ڈھول کی تاپ پر بھنگڑے ڈالے اور وابڈے کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مسلسل 3 گھنٹے سے روڈ کو بلاک رکھا، لیکن انتظامیہ کی طرف سے کوئی بھی موقع پر نہ پہنچا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے سحر و افطار میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کراچی کے علاقے حیدری میں رمضان المبارک کے موقع پر 3 روزہ تراویح کا اہتمام کیا گیا، جس میں لوگوں کی بڑی تعداد نے دینی جوش و جذبے کے ساتھ شرکت کی۔ محلوں اور آبادیوں میں نماز تراویح کا سلسلہ نیا نہیں۔ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی خشوع و خضوع کا ایک روحانی تعلق بندے اور معبود کے درمیان شروع ہو جاتا ہے، جو عام فرد کی عبادات پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ دعا اور طلب کے اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے حیدری میں واقع نگینہ اسکوائر کے قریب 3 روزہ نماز تراویح کا اہتمام کیا گیا، جس کی امامت قاری عامر اخلاق صدیقی نے کی۔ تراویح میں نہ صرف اہل علاقہ نے شرکت کی، بلکہ قریبی آبادی کے مکین بھی شریک ہوئے۔ ہر عمر کے فرد کی شرکت اس عبادت کی حقانیت کو ظاہر کرنے کے لیے کافی تھی۔ تراویح کا اختتام علامہ قاری عامر اخلاق کی صلاۃ والسلام اور دعا کے ساتھ ہوا۔ اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت، جس کے بعد شرکاء نے سحری کی سعادت حاصل کی۔ رمضان کے بابرکت مہینے میں لوگوں کو سحری کے اوقات میں ٹین ڈبہ بجا کر لوگوں کو جگانے کی قدیم روایت آج بھی زندہ ہے۔ مزید بتا رہے ہیں ملتان سے مرزا احمد علی اپنی سپورٹ میں۔ اللہ رسول کے پیارو، سحری کا ٹائم ہو چکا ہے۔ ٹیکنالوجی اور جدت کے اس دور میں لوگوں کو سحری کے لیے بروقت نیند سے بیداری کے لیے جہاں مسجدوں میں اعلانات، سائرن، الارم اور موبائل فون سے مدد لی جاتی ہے، وہیں ملتان میں ٹین ڈبہ بجا کر لوگوں کو بیدار کرنے کی قدیم ترین روایت آج بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ 27 سالہ محمد اجمل بھی اپنی نسل در نسل چلنے والی اس خاندانی روایت کو زندہ رکھے ہوئے ہے، جو پورے ماہ رمضان میں رات گئے اپنی سائیکل پر ٹین ڈبہ لے کر گھر سے نکلتا ہے تاکہ سحری کے لیے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جگا کر ثواب حاصل کر سکے۔ گزشتہ 10 سال سے یہ کام کر رہا ہوں۔ موجودہ امن و امان کی صورتحال سے بے خبر درود و سلام اور حمد و نعت کا ورد کرتا محمد اجمل گلی گلی جا کر ٹین ڈبہ بجا کر لوگوں کو گزرتے وقت کا بتاتا ہے تاکہ لوگ وقت پر سحری کے لیے بیدار ہوں۔ اہل علاقہ کے مطابق یہ نوجوان سال ہر سال سے ہر رمضان میں سحری کے اوقات میں ٹین ڈبہ بجا کر جگاتا ہے اور لوگ مساجد کے اعلانات سے زیادہ اس